सर मैं यही सवाल सबसे पहले आपके सामने रखूंगी अफ़गानिस्तान के हवाले से कि क्यों अफ़गानिस्तान इस तरह की कार्रवाइयों को सपोर्ट कर रहा है। अफ़गानिस्तान की जो अबूरी हुकूमत है वो क्यों इन शिद्दत पसंदों को, इन दहशतगर्दों को, इन खवारिजियों को सपोर्ट कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट। देखिए, हमें ये जो अफगानिस्तान है इसकी डायनामिक्स को समझने की जरूरत है। जैसा कि आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हमें जितनी जो दहशतगर्दी की ये जो सर्ज आया है पाकिस्तान में, इस पे एक मेजर रीजन जो है वो अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत की बैड गवर्नेंस, बिल्कुल। रादर मैं तो ये कहूंगा कि नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ गवर्नमेंट इन अफगानिस्तान, दैट इज द प्राइम रीजन कि इसके बीच में सर्ज है। देखिए, पाकिस्तान जो है इस वक्त हमें समझने की जरूरत है, जैसे कि आपने अभी बात की कि खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान एक दहशतगर्दी की लपेट में है, एक शोरिश की लपेट में है, और ये विक्टिम हो रहे हैं इस वक्त एक प्रॉक्सी वॉर और स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म का, जो कि इंडिया वेज कर रहा है थ्रू दिस सॉइल ऑफ अफगानिस्तान। और अफगानिस्तान की जो अबूरी हुकूमत है वो खुद भी और उसके साथ उसके जो एफिलिएट्स हैं जिनको वो हार्बर करती है, प्रोटेक्ट करती है, उनको स्पॉन्सर को अपने अवेलेबल होती है टीटीपीज की सूरत में, बीएलए की सूरत में, बीएलएफ की सूरत में, और खुद वो अवेलेबल है एज अ क्लाइंट टू इंडिया। इंडिया इज द स्पॉन्सर ऑफ द स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म एंड स्पॉन्सर ऑफ द प्रॉक्सी वॉर, और ये उसके क्लाइंट्स हैं। और विक्टिम कौन है? पाकिस्तान। फिर पाकिस्तान के अंदर भी आप देखते हैं कि उनको काफी सपोर्टर्स, अबेटर्स और यहाँ पे हैंडलर्स मुयस्सर आ जाते हैं जो पाकिस्तान को इंस्टेबल कर रहे हैं। अफगानिस्तान की इस तरह की अफगानिस्तान को जिस शेप में वो चला गया है, अनफॉर्चुनेटली इनकी जो प्लेजेस थी जो दोहा में इन्होंने की थी कि जी वो अफगानिस्तान की सॉइल को किसी खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने करने देंगे, उसको मुकम्मल नहीं कर पाए। उसकी वजह यह कि एक तो वो टीटीपी से उनको एक खौफ है कि अगर हम टीटीपी के खिलाफ, ये पास में हमारे साथ लड़ते रहे हैं, हमारे पार्टनर्स रहे हैं, फिर पख्तून वली का जो वो कॉन्सेप्ट यहाँ पर लेके आ जाते हैं कि जी ये हमारे दोस्त थे, हमारे साथ इन्होंने शरीक थे उस जंग में जो रशिया के खिलाफ लड़ी गई या अमेरिका के खिलाफ लड़ी गई। तो पख्तून वली हमारी जो ट्रेडिशंस हैं उसके बीच में हम इनको छोड़ नहीं सकते। लेकिन यहाँ पर हमने देखने की जरूरत है कि इसी पख्तून वली में जब पाकिस्तान की जो कुर्बानी है, मुझे ये बताइए, आज पाकिस्तान को इसके लोग ये पूछना चाह रहे हैं, दुनिया के ये लोग पूछना चाह रहे हैं, खित्ते के लोग पूछना चाह रहे हैं कि क्या अफगानिस्तान ने रशिया के खिलाफ जो जंग लड़ी थी वो सिर्फ मुजाहिदीन ने लड़ी थी, उनकी वजह से जीत हुई? जो अमेरिका की यहाँ पर मैनेजमेंट की गई या जो और भी एप्लीकेशन थी, उससे पहले पास्ट में देख लीजिए ब्रिटिशर्स की जब यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट हुई, वॉर हुई, तो क्या पाकिस्तान के बगैर उन्होंने कोई जंग जीती भी है? या पाकिस्तान के बगैर यही तो सवाल है, यही तो सर सवाल है कि पाकिस्तान ने हमेशा अफगानिस्तान को सपोर्ट किया। जब अफगान वॉर चल रही थी तो आपको याद होगा कि बड़ी तादाद में जो अफगानी हैं वो पाकिस्तान आए, पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन उनको दी, रहने के लिए जगह दी, घर दिया। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि एक तासुर था कि तालिबान आएंगे तो पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे, चीज़ें बेहतर होंगी। ऐसा क्या गलत हो गया कि या पाकिस्तानी जो पॉलिसी है वो कहाँ पर गलत थी कि वही जो अफगानिस्तान की बुरी हुकूमत है वो अपनी चेक पोस्टें फराहम करती है इन शिद्दत पसंदों को और वो इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ? देखिए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू ये है जन्नत के पाकिस्तान जो है वो ट्रस्ट करता है अपने दोस्तों के ऊपर। पाकिस्तान में कुर्बानी का जज्बा है, पाकिस्तान में इस्लाम जो है या जो कलमे का जो जज्बा है ना वो बहुत भरा हुआ है। वो समझते हैं कि जहां पे भी डिप्रीविएशंस है, जहां पर भी मुसलमानों के खिलाफ एक्शंस हो रहे हैं, चाहे कश्मीर हो, चाहे पैलेस्टाइन हो या अफगानिस्तान हो या मिडल ईस्ट में अभी आप देखें, तो पाकिस्तान की आवाम के दिल धड़कते हैं और पाकिस्तान की आवाम उनके लिए बहुत फील करती है एज उम्मा के तौर पे, मुसलमान होने के नाते, और वो अपनी हर कुर्बानी देने को तैयार होते हैं। देखिए, हम पाकिस्तानी जो है डिराइव करते हैं, अब जब मक्का से हिजरत हुई तो जैसे मदीने वालों ने वेलकम किया था अपने भाइयों को और स्पेस दी थी, हम अपनी स्पिरिट वहां से डिराइव करते हैं। हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो असूल है या कायदे थे उससे अपने आप को स्ट्रेंथ डिराइव करते हैं। उसी तरह हमने इन अफगान भाइयों को पाकिस्तान में वेलकम किया, इनके लिए कुर्बानियां दी। इसी जंग में पाकिस्तान सफर द मोस्ट एंड पाकिस्तान सेक्रीफाइस द मोस्ट। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं जो बात कर रहा था पहले भी, पख्तून वली में उनको तालिबान की दोस्ती तो याद आ जाती है लेकिन पाकिस्तान की दोस्ती याद नहीं आ जाती, याद रहती। उसकी वजह यही है कि इकोनॉमिक्स इतनी इन्वॉल्व हो गई है इस टेररिज्म में कि दिस वॉर ऑन टेररिज्म या जो तालिबान है या जो टीटीपीज हैं, अब ये एक बिजनेस के तौर पर जंग को करते हैं। बिजनेस के तौर पे देखें,
عبوری حکومت کا کام تھا کہ وہ افغانستان میں پیس لاتے، افغانستان کے لوگوں کی ترقی میں کام کرتے. پاکستان کے بغیر مجھے یہ بتائیں کہ اکنامک ڈیولپمنٹ افغانستان کی جب ممکن ہی نہیں ہے تو کوئی بھی ایک حکومت جو آنسریبل ہو اپنی عوام کو وہ کبھی ایسے ایکشن نہیں کرے گی اس ملک کے خلاف جہاں سے ان کی اکنامک لائف ہو. اب چونکہ گورننس کی وہ رسپانسبلٹی نہیں لے رہے. دس گورنمنٹ از بائی پروڈکٹ آف دا وار. یہ کسی جمہوری طریقے سے تو حکومت بنائی نہیں ہے انہوں نے، کوئی الیکشن سے تو آئی نہیں ہے. اچھا سر، جیسا کہ آپ نے کہا کہ افغانستان کی جو معیشت ہے اس کا انحصار پاکستان پر ہے، وزیر اعظم صاحب نے ایس آئی ایف سی کی ایپکس کمیٹی کے اجلاس میں بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان دہشت گردوں کو دشمن ممالک کی سپورٹ حاصل ہے. کون ہے وہ دشمن پاکستان کے؟ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے ہی بالکل کلیئرلی نام لے کے بتا دیا کہ انڈیا جو ہے یہ پراکسی وار اور اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کے مکس کی اپلیکیشن اس نے پاکستان کے خلاف کی ہوئی ہے. پھر یہاں سے دیکھیں افغانستان ایک ہب بنتا جا رہا ہے جنت، جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. فار ٹیررزم ان چائنا، ٹیررزم ان رشیا، ٹیررزم ان سینٹرل ایشین ریپبلکس. وجہ اس کی یہ ہے کہ دیکھیں امریکہ کا مین کمپیٹیٹر ہے چائنا کو وہ یہاں پہ روکنا چاہتے ہیں. اب چائنا کہاں پہ انفلوئنس کر رہا ہے؟ چائنا انفلوئنس کرتا ہے ایس سی او کے اندر، رشیا انفلوئنس کرتا ہے ایس سی او کے اندر، سینٹرل ریپبلک اسٹیٹس ہے ایس سی او کے اندر. پھر بی آر آئی جو ہے جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے چائنا کی، جو بیلٹ روڈ انیشیٹو ہے، یہ سارا اسی ریجن میں ہے. تو اب یہاں سے افغانستان کے اندر سے ایسی فورسز موجود ہیں، ایسی پراکسیز موجود ہیں جو ان لوگوں کو اویلیبل ہوگی، جس میں ہم امریکہ بھی اب شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا. تو میں یہ پوائنٹ دینے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دیکھیں پورا جو ایس سی او یا بی آر آئی کو جو چیزیں چیلنج کریں گی پراکسیز کے ذریعے، اس کی شک کی جو ہوگی نا جی بات، وہ امریکہ کی طرف جائے گی، ویسٹ کی طرف جائے گی، انڈیا کی طرف تو آف کورس جائے گی، کیونکہ انڈو پیسفک اسٹریٹجی میں انڈیا جو ہے وہ امریکہ کا الایا ہے. تو امریکہ کو چاہیے، انٹرنیشنل کمیونٹی کو چاہیے کہ اس تھریٹ کو سمجھے. جو بھی تھریٹ افغانستان سے، اب نہ صرف پاکستان بلکہ چائنا، رشیا، سینٹرل ریپبلکس اور پوری دنیا تک یہ دوبارہ پھیلے گا. آئی ایس آئی ایس دوبارہ یہاں پہ اسٹرانگ ہوگی، آئی ایس آئی ایل اسٹرانگ ہوگی. آج تو چلے ٹی ٹی پی ہم سفر کر رہے ہیں، ہم تو نیبر ہیں، ہم تو یہاں سے نہیں جاتے، پھر پوری دنیا کو آپ دوبارہ سفر کرانا چاہتے ہیں. تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ جو ابھی ٹرمپ کی بھی جو پالیسی فیوچر میں ہے وہ پرو پیس بھی ہے کہ نہیں ہے. وہ افغانستان کو دیکھیں ڈس ریٹ، ڈس آرگنائزڈ اور بری طرح ان کی معیشت ہر چیز تباہ حالی میں چھوڑ کر امریکنز گئے. وار تو ختم ہو گئی، لیکن کیا ہم نے امن کو اچیو کیا؟ کیا ہم نے خوشحالی کو اچیو کیا؟ وہ ہم نے نہیں کیا. تو دس از آل آف چائنا کیا رول پلے کر سکتا ہے؟ آپ نے چینی سرمایہ کاری کی بات کی، کیونکہ چائنا کے افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، مناسب تعلقات ہیں. تو چائنا اس تمام صورتحال میں کیا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے کہ وہ اس دہشت گردی کو روک سکے یا رکوا سکے؟ دیکھیں چائنا ہیز ٹو بی آن دا بورڈ. چائنا میں نے جیسے ابھی بتایا ہے، جیسے اور پراسکرائبڈ آرگنائزیشنز ایسی بھی ہیں یہاں پر، جیسے ترکمانستان اسلامک موومنٹ کی چیزیں ہیں، وہ اوگرز کے خلاف ہے، سنکیونگ میں وہ کرانا چاہتی ہیں، اور وہ بہت ساری چیزیں ہیں جو چائنا کو یہاں سے تھریٹن ہو رہی ہیں، رشیا کو ہو رہی ہیں، سینٹرل ریپبلک ہو رہی ہیں. سی پیک کے جو پروجیکٹ دیکھیں نا جی، ابھی بلوچستان میں جو ٹارگٹ ہوتا ہے، جہاں پہ سافٹ ٹارگٹس کو لیتے ہیں، مزدوروں کو مارتے ہیں، یہ چائنیز انجینئرز کو کراچی میں مار رہے ہیں. تو پاکستان تو وکٹم ہے ہی ہے، چائنا بھی تو اس کا وکٹم ہے نا. سی پیک، اگر سی پیک کا جو ہے وہ نہ صرف پاکستان کا پروگرام نہیں، یہ چائنا اور پاکستان کا مشترکہ پروگرام ہے، یہ اس ریجن کا پروگرام ہے. ہم سی پیک کو آپ پاکستان تک محدود نہ رکھیں. جب سی پیک چلے گا، یہ بیلٹ روڈ انیشیٹو چلیں گے، تو افغانستان بھی ترقی کرے گا، پورا سینٹرل ایشیا ترقی کرے گا، یورپ تک آپ کے کنیکشن ہو رہے ہیں. تو ریجن کی ترقی ہوگی، پورا ڈیپرائیوڈ ریجن ہے. چائنا کی دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ کیا ہم نے اس ریجن کو وار میں رکھنا ہے؟ یوکرین رشیا کی وار ہو رہی ہے، جہاں چائنیز بارڈر پہ بھی انڈیا کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں ان کے حالات جس طرح جا رہے ہیں. اچھا سر، ذرا ہم اپنے گھر کی بھی بات کر لیتے ہیں، پاکستانی سیاست کی بات کر لیتے ہیں کہ اسٹیبلٹی نہیں ہے پاکستانی سیاست میں. تو اس کی وجہ سے دہشت گردی میں کتنا اضافہ ہوتا ہے، یا ان کی پالیسیز کی وجہ سے دہشت گردی کتنی بڑھتی ہے پاکستان میں؟ اس پر آپ کامنٹ کر دیں لاسٹ میں. دیکھیں جب اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، چاہے اکنامک اسٹیبلٹی ہو یا پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو، whenever there is any stability، تو کیا ہوتا ہے کہ بریڈنگ گراؤنڈز اویلیبل ہو جاتے ہیں، ڈیپریویشنز ہوتی ہیں، فرسٹریشنز ہوتی ہیں، موقع مل جاتا ہے دشمنوں کو، ایک ویک اسٹیٹ ان کو اویلیبل ہو جاتی ہے. تو جب تک ہماری پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی ہم کسی طرف نہیں جائیں گے. دیکھیں جو بھی ملٹری اسٹریٹجی ہوتی ہے جنت، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ملٹری اسٹریٹجی 30 سے 40% آف پالیسی کا حصہ ہوتی ہے، نیشنل اسٹریٹجی کا حصہ ہوتی ہے. ریسٹ از پالیٹکس، اکنامک
एंड बाकी प्रॉन्ग जो होते हैं, जी तो जब तक देखिए ना 60-70% बाकी प्रॉन्ग्स ने चीजें करनी है, तब जाके होल ऑफ ए नेशन अप्रोच होती है। अगर आप ये कहें कि जी बस मिलिट्री ऑपरेशन से हम, दहशतगर्द को तो फौज लड़ लेगी, जी दहशतगर्द को तो सिक्योरिटी फोर्सेस लड़ लेंगी, दहशतगर्दी को तो कौम ने लड़ना है। और कौम तब बनती है जब पॉलिटिकली स्टेबल हो, इकोनॉमिकली स्टेबल हो, फोकस्ड हो और विल हो कौम के बीच में लड़ने के लिए। तो बिल्कुल। लीडरशिप हैज टू प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल। फौज का काम है काइनेटिक ऑपरेशंस करे, मिलिट्री ऑपरेशंस करे, एक एनवायरनमेंट क्रिएट करे, और गवर्नमेंट का काम होगा कि वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ, कंसेंसस के साथ, होल ऑफ जी जी नेशन अप्रोच का बिल्कुल सर, डिसीजन मेकिंग सियासी करके पॉलिसी इस्तेहकाम अपनाएं। बहुत ज़रूरी है अगर हम चाहते हैं कि सी पैक मुकम्मल हो। और पाकिस्तान के दुश्मन इस अज़म पर है कि सी पैक को मुकम्मल ना करें, तो पाकिस्तान में सबको इकट्ठा होना होगा, एक पेज पर आना होगा ताकि इस दहशतगर्दी का कलाकुमा किया जाए। हमारे साथ मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए।